बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, ईद के दिन सुबह मिठाई बनाने के लिए माँ फातिमा बहुत ही मसरूफ़ थी। आटा गूंदने और दीगर तैयारियों में लगी हुई थी, क्योंकि सुबह ही सारे काम पूरे करने थे। दूसरी तरफ 8-10 साल के मासूम से दो भाई अपना खेल छोड़कर माँ के पास आ गए। उनके मासूम लहजे में एक सवाल था, अम्मा तुझे याद नहीं, आज ईद है, ज़रा बाहर आकर देखो तो सही, मोहल्ले के लड़के लड़कियां नए नए कपड़े पहनकर कितना खुश हो रहे हैं, और हम दोनों ने तो अभी तक नए कपड़े भी नहीं पहने। क्या इसका मतलब यह है कि हम आज ईद नहीं मनाएंगे? थोड़ी देर बाद फिर कहने लगे, अम्मा जल्दी से हमें नए कपड़े पहना दो, हम भी उनके साथ खेलते खेलते ईदगाह जाना चाहते हैं। जब अब्बू आएंगे तो उन्हें हमारे साथ भेज दीजिएगा, हम उनके साथ वापस लौट आएंगे। माँ ने बच्चों के सर पर मोहब्बत भरा हाथ फेरा, उनके माथे को चूमा और बोली, अभी ईदगाह जाने में काफ़ी वक्त है, बेटा तुम लोग बाहर जाकर थोड़ा घूम फिर आओ, फिर मैं तुम्हें नए कपड़े पहना दूंगी। हो सकता है तब तक तुम्हारे अब्बू भी आ जाएं, शायद वो तुम्हारे लिए नए कपड़े लेकर आए, तब मैं तुम्हें नए कपड़े पहना दूंगी और तुम अपने अब्बू के साथ ईदगाह चले जाना। अब जाओ बेटा, बाहर जाकर थोड़ा खेलो, इस दौरान मैं अपने काम निपटा लूँ। दोनों भाई बोले, जी अम्मी जान। फिर छोटा भाई अचानक सवाल करने लगा, अम्मा क्या अब्बू हमारे लिए नए कपड़े लेने गए हैं? माँ ने दोनों बच्चों को अपने गले से लगा लिया, उनके माथे पर प्यार से चूमा और अपने दिल के आंसू पूंछते हुए हंसकर कहा, हाँ बेटा, तुम्हारे लिए तुम्हारे अब्बू नए कपड़े ले आएंगे, तुम्हें ज़रूर पहनाऊंगी। अब तुम लोग बाहर जाकर खेलो, सब ठीक हो जाएगा। माँ ने अपने रब पर यकीन करके अपने बच्चों को दिलासा दिया। दोनों भाई खुशी खुशी बाहर चले गए। माँ ने अपने आंचल से आंसू पूछे और मजबूरी में अपने काम में दोबारा मशगूल हो गई। कुछ देर बाद दोनों भाई फिर रोते हुए घर लौट आए। उन्होंने कहा, अम्मी जान, वो लोग हमें अपने नए कपड़े दिखाकर चिढ़ा रहे हैं और वो कहते हैं, देखो तुम्हारे पास हमारे जैसे नए नवेले कपड़े नहीं हैं, अगर होते तो तुम उन्हें ज़रूर पहनते। वो कहता है कि हमारे अब्बू कैसे हैं जो ईद के दिन भी हमारे लिए नए कपड़े लेकर नहीं देते। वो हमें ईदगाह चलने को कह रहे हैं और बोल रहे हैं, जल्दी से नए कपड़े पहन कर आओ, अगर आना है खजूर के पेड़ के नीचे खड़े हैं और तब तक हमारा इंतज़ार करेंगे जब तक हम नए कपड़े पहनकर उनके साथ ना चलें। अम्मी अब्बू अभी तक क्यों नहीं आए? अम्मी हमारे जल्दी से हमें नए कपड़े पहनाओ, हम उनके साथ जाना चाहते हैं ताकि हम उनके साथ ईदगाह जा सकें। मासूम बच्चों की इस गुजारिश को सुनकर अम्मी अपने जज्बातों पर काबू ना रख सकी। आंसू रोकना उनके लिए बहुत ही मुश्किल हो गया, लेकिन बच्चे अम्मी को मजबूती से गले लगाकर खामोशी से उनकी तरफ देख रहे थे। सब्र खो चुकी अम्मी अपने बच्चों को अपने सीने से लगाकर सिसक सिसक कर रोने लगी। कुछ ही पल में खुद को संभालते हुए अम्मी ने आंसू पूछे और चेहरे पर जबरन एक हल्की सी मुस्कान लाते हुए बोली, अभी ईदगाह जाने में वक्त नहीं हुआ है बेटा, तुम लोग इतनी जल्दी क्यों कर रहे हो? नमाज के लिए अभी काफ़ी वक्त पड़ा है, अभी नमाज पढ़ने में काफ़ी देर है। इस दौरान बाहर जाकर थोड़ा घूम फिर आओ और देखो तुम्हारे अब्बू आए हैं कि नहीं। अब्बू अब्बू कहाँ हैं, उन्हें ढूंढ कर ले आओ, तब तक मैं अपना बाकी काम निपटा लेती हूँ। थोड़ा सा ही काम बचा है, अगर तुम्हारे अब्बू नए कपड़े लाते हैं तो मैं तुम्हें बहुत खूबसूरती से तैयार कर दूंगी, फिर तुम उन लड़कों के साथ चले जाना, फिर तुम मिठाई खाकर अपने अब्बू के साथ ईदगाह जाओगे, ठीक है? दोनों भाइयों ने कहा, जी अम्मी। अम्मी ने अपने दिल को मजबूत करते हुए बच्चों को तसल्ली दी, लेकिन जैसे ही उन्होंने बच्चों के मासूम चेहरों की तरफ देखा, उनकी आंखों में आंसू का सैलाब उमड़ पड़ा। बच्चों को अपनी इस हालत का अंदाजा ना हो, इस डर से अम्मी एक कमरे से दूसरे कमरे में चली जाती हैं। इधर दोनों मासूम भाई परेशान होकर अम्मी अम्मी कहते हुए अम्मी के पास आए। उन्होंने कहा, अम्मी हम अब्बू को ढूंढने जा रहे हैं। अम्मी ने रोते गले से कहा, हाँ बेटा जाओ। उनकी आवाज़ में छुप छुपा दर्द बच्चे समझ नहीं पा रहे थे। भाई ने अफसोस जताते हुए कहा, अब्बू कहाँ होंगे? छोटे भाई ने बड़े भाई से पूछा, अब्बू कहाँ गए?
बड़े भाई ने जवाब दिया, पता नहीं, चलो इधर उधर ढूंढते हैं। छोटे भाई के कंधे पर हाथ रखते हुए दोनों भाई बाहर निकल गए और अपने अब्बू को ढूंढने लग पड़े। भाई अब्बू की तलाश में निकल पड़े। उधर अम्मी अपने दिल का दर्द कम करने का कोई रास्ता नहीं पा रही थी। उनकी बेचैनी और बढ़ गई। बहुत सोचने लगी, मैं अपने मासूम बच्चों को कैसे बताऊं कि आज उन्हें नए कपड़े पहनाने के लिए उनके पास फुर्सत नहीं है, उनको कपड़े पहनाने के लिए उनके पास पैसे ही नहीं है। फिर भी उन्हें कैसे तसल्ली दूं? और आज तो ईद का दिन है, वो मेरी बात क्यों मानेंगे? या अल्लाह, तुम्हारे अलावा कोई सहारा नहीं। ईद के लिए जो मिठाई बनाई है वो भी कई दिनों तक थोड़ा थोड़ा गेहूं बचाकर तैयार की है। इससे हलवा और रोटी बनाई है, लेकिन नए कपड़े कहाँ से लाऊं? या अल्लाह, ये बोझ क्यों डाल दिया इस अम्मी के सर पर? तुम तो सबकी हालत जानते हो। मैं इन मासूम बच्चों को कैसे समझाऊं? या अल्लाह, तूने कहा है कि झूठ बोलना गुनाह है। ये सब कुछ जानते हुए भी मैं अपने बच्चों को झूठे दिलासे और उम्मीद देकर बहला फिसला रही हूँ। लेकिन अब मैं क्या करूँ? या अल्लाह, तू मुझे कोई रास्ता दिखा। या अल्लाह, तू मेरे गरीब शोहर की हालत जानता है, तू गरीबों की हालत से वाकिफ है। ऐ रहमान, ऐ रहीम। कहते कहते माँ कमरे में चली गई और जोर जोर से चक्की चलाने लगी। चक्की के घर की आवाज के साथ उनके दिल का दर्द भी बाहर आने लगा। आंसू पूछते हुए भले ही मिठाई बनाने का काम तेजी से चल रहा था, लेकिन जैसे ही ये काम पूरा होने को आया, एक और मुश्किल सामने खड़ी होगी। तभी अम्मा अम्मा कहते दो मासूम बच्चे माँ के पास आकर खड़े हो गए। माँ ने कहा, बोलो बेटा, क्या बात है? माँ ने अपनी ख्वाहिशों और आराम को हमेशा शोहर की गरीबी को देखकर दबा कर रखा था, और वो थोड़े से पैसों से ही घर का गुजर बसर कर लेती थी। वो थोड़े ही में खुश रहती थी। आज मासूम बच्चों की छोटी सी ख्वाहिश ने उनके दिल को तोड़ दिया था। उन्होंने खुद को संभालते हुए बच्चों को गोद में उठा लिया, मुस्कुराने की कोशिश की, उनके माथे पर किस किया और कहा, बोलो बेटा, क्या कहना है? दोनों बच्चों ने हाथों से अपनी आंखें मसलना शुरू कर दिया। यह देखकर छोटे भाई ने भी बड़े भाई की नकल कर ली। माँ ने कहा, देखो बेटा, तुम्हारे अब्बा सही वक्त पर आ जाएंगे। मैं देखो यहाँ तुम्हारे लिए मिठाई बना रही हूँ, तो मिठाई खाकर ईदगाह चले जाना। थोड़ा सब्र करो, बस थोड़ी ही देर। और उन्होंने बच्चों को सीने से लगा लिया, उन्हें प्यार से समझाया और कहा, थोड़ा और इंतजार करो बेटा, मिठाई अभी तैयार हो जाएगी। छोटे भाई ने आंखें मसलते हुए अब अचानक पूछा, लेकिन हमारे नए कपड़े? अम्मा ये सुनते ही अचानक चौंक गई। जल्दी से बोली, अरे बेटा, ऐसा करते हैं, तुम लोग जाकर पहले नहाओ, अभी तक नहाए भी नहीं हो। दोनों भाई ने एक साथ कहा, नहीं अम्मा, अभी तक नहीं नहाए। माँ के लिए मासूम बच्चों से इस तरह की बातें सुनना बहुत ही दर्दनाक था। उनका दिल अंदर ही अंदर से जल रहा था, लेकिन उन्होंने हंसते हुए कहा, बेटा, बिना नहाए क्या कोई ईदगाह जाता है? जाओ जल्दी से नहाओ, फिर सब तैयार हो जाएगा। दोनों भाइयों ने कहा, ठीक है अम्मी जान, अम्मा हम अभी जाकर नहा लेते हैं, आप सब कुछ तैयार रखना, हम जल्दी से आ जाते हैं। दोनों खुशी खुशी भागते हुए बाहर निकल गए। तो अम्मा ने दुआ की, जाओ बेटा, अल्लाह तबारक व तआला हाफिज हैं। बच्चे तो चले गए, लेकिन माँ के दिल में परेशानी और गहरी हो गई। उनका दिल जैसे एक समंदर में डूब रहा था। माँ सोचने लगी, जब वो वापस आ जाएंगे और कहेंगे हमें नए कपड़े पहनाओ, हम ईदगाह जाएंगे, तब मैं क्या करूँगी? तब मैं उनको क्या जवाब दूंगी? माँ का मन अब और नहीं संभल सका। उनकी परेशानी बढ़ती जा रही थी। उनकी आंखों से आंसू फूट पड़े। उन्होंने सजदे में गिरकर अल्लाह से दुआ की, ऐ अल्लाह, ऐ मेरे परवरदिगार, तू ही मेरा सहारा हो। तुम इस बेबस माँ की मदद करो, तो मुझे इस परेशानी से बाहर निकालो। ऐ अल्लाह, तुम्हारे अलावा मेरा कोई नहीं है, तेरे अलावा मैं किससे मदद मांगूं? मुझे राहत दो, इस परेशानी से छुटकारा दो। उसके बाद माँ किसी फरियादी की तरह बोलने लगी, ऐ अल्लाह, तू जानता है मैंने किस तरह 3 बार इन मासूम नासमझ बच्चों को बहला पिसला कर मैंने किस तरह संभाला, लेकिन अब क्या करूं? अब मैं उनको क्या कहूंगी? तुम ही मुझे रास्ता दिखाओ। ऐ अल्लाह, तुम ही मुझे सहारा दो, तुम सब कुछ कर सकते हो। फिर उन्होंने जोर से चिल्लाते हुए कहा, तुम सब कुछ कर सकते हो, तुम सब कुछ कर सकते हो, या अल्लाह, तुम सब कुछ कर सकते हो। इधर नहाने के बाद दोनों भाई
خوشی خوشی ہاتھ میں ہاتھ ڈالے گھر کی جانب چل پڑے۔ کچھ ہی دیر میں دونوں بھائی ہنستے کھیلتے گھر پہنچے اور زور سے آواز دینے لگے، اماں اماں ہم آ گئے، لیکن ماں کی طرف سے کوئی جواب نہیں آیا۔ چھوٹا بھائی بڑی معصومیت سے اپنے بڑے بھائی کی جانب دیکھنے لگا اور پوچھا، بھیا ماں بول کیوں نہیں رہی؟ کیا ماں سو رہی ہیں؟ بڑا بھائی چھوٹے بھائی کو اپنی باہوں میں لے کر اسے دلاسا دینے لگا، رکو میں ذرا دیکھتا ہوں۔ جیسے ہی بڑا بھائی ماں کو جگانے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھانے لگا، اسی وقت دروازے پر زور زور سے کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ بڑے بھائی نے ڈرتے ہوئے پوچھا، کون ہے باہر؟ باہر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ دونوں بھائی ڈر کر ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے۔ چھوٹا بھائی ڈر کے مارے بڑے بھائی سے چپک گیا۔ تبھی پھر سے دروازے پر زور سے کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ ڈر اور گھبراہٹ سے دونوں بھائی چلا پڑے، اماں اماں باہر کون ہے؟ لیکن ماں کی طرف سے کوئی آواز نہیں آئی۔ پھر دروازے پر کھٹکھٹانے کی آواز کے ساتھ ساتھ کچھ بھاری کھڑ کھڑ کی آواز سنائی دی۔ دونوں بھائی ڈر گئے۔ انہیں پتا تھا کہ اگر کوئی ہمارا رشتہ دار یا پڑوسی گھر پر آتا ہے تو وہ ہمیشہ سلام کرتا ہے، لیکن یہ سب کچھ الٹا ہو رہا تھا۔ بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی کو اور کس کر گلے لگاتے ہوئے کہا، مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ کیا ہو رہا ہے۔ ماں بھی کچھ بول نہیں رہی۔ ڈرتے ڈرتے دونوں بھائی دروازے کے پاس گئے۔ جیسے ہی وہ وہاں پر پہنچے، باہر سے پھر سے کھٹکھٹانے کی آواز آئی۔ دونوں بھائی تھوڑا پیچھے ہٹے اور زور سے چلا کر پوچھا، کون ہے دروازے پر؟ باہر سے آواز آئی، میں درزی ہوں، دروازہ کھولو۔ دونوں بھائی حیران ہو کر رہ گئے۔ انہوں نے پوچھا، درزی آپ یہاں کیوں؟ باہر سے آواز آئی، ہاں میں درزی ہوں، دروازہ کھولو، میں تمہارے لیے نئے نویلے خوبصورت کپڑے لے کر آیا ہوں، انہیں لے لو۔ ان دونوں بھائیوں نے جیسے یہ بات سنی، دونوں بھائیوں نے جلدی سے دروازے کی کنڈی کھولی۔ سامنے ایک شخص نئے نویلے کپڑوں کے گٹھ کے ساتھ کھڑا تھا۔ دونوں بھائی ایک پل کے لیے حیران رہ گئے۔ ان کو سمجھ نہیں آ رہا تھا یہ کون ہے اور یہ کیسے لے کر آیا۔ درزی نے کپڑے ان کی جانب بڑھائے۔ بڑے بھائی نے جھٹ پٹ سارے کپڑے اپنے ہاتھوں میں لے لیے اور چھوٹے بھائی کا ہاتھ پکڑ کر تیزی سے دوڑتے ہوئے ماں کے پاس پہنچا۔ اس وقت ماں اب بھی سنبھل نہیں پائی تھی، وہ دل میں خوب آنسو بہا رہی تھی۔ دونوں بھائی بولے، اماں اماں دیکھو درزی ہمارے لیے کتنے خوبصورت اور نئے نویلے کپڑے لے کر آیا ہے، جلدی سے ہمیں کپڑے پہناؤ، ہم عید گاہ جائیں گے، ہم نے عید نماز پڑھنی ہے۔ بڑے بھائی کی بات سنتے ہی چھوٹا بھائی بھی چہکتے ہوئے بولا، ہاں اماں جلدی کرو، اگر دیر ہوگی تو ہم نماز نہیں پڑھ پائیں گے، نماز کا وقت نکل جائے گا۔ ماں ان دونوں بیٹوں کی باتیں سن کر حیران رہ گئی۔ کچھ پل کے لیے بچوں کی طرف دیکھا اور انہیں گلے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس کی تیاری کرنے کے بعد انہوں نے بچوں کو چھوڑ دیا اور سیدھے سجدے میں گر گئی۔ انہوں نے کہا، اے اللہ تمہاری خدائی کو کون سمجھ سکتا ہے؟ انہیں فوراً سمجھ میں آ گیا کہ جو شخص نئے کپڑے لے کر درزی بن کر آیا تھا وہ دراصل درزی نہیں تھا، اصل میں درزی نہیں تھا، بلکہ وہ اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ تھا۔ ماں سجدے سے اٹھے اور جلدی سے بچوں سے بولی، جاؤ بیٹا جاؤ، اسے میرا سلام کہہ دینا اور کہنا کہ وہ آج ہمارے گھر کا مہمان بنے۔ لیکن بچوں کو یہ بات یاد ہی نہیں رہی۔ دونوں بھائی نئے کپڑے پا کر اتنے خوش تھے کہ ان کی خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا۔ ماں نے وہ بچوں کو دیکھ کر ان کے سر اور پیٹھ پر ہاتھ پھیر کر انہیں گود میں لے کر پیار کیا اور ماتھے پر چوما، ان کا کس کیا، پھر ہلکے سے ڈانٹتے ہوئے کہا، بیٹا کیا تم ابھی تک نہیں گئے؟ درزی صاحب کو کیا لگے گا؟ پھر سوچیں گے کہ اس گھر کے لوگ کتنے بدتمیز ہیں، مہمان باہر دروازے پر کھڑا ہے اور تم یہاں مستی کر رہے ہو، تم اسے بھول ہی گئے ہو، یہ تو بہت بڑا غلط تاثر ہے۔ فوراً جاؤ اسے میرا سلام پہنچاؤ اور کہنا کہ وہ آج میرے مہمان بنے۔ جاؤ بیٹا انہیں بیٹھک میں آرام سے بیٹھنے کے لیے کہو۔ بنا دیر کیے دونوں بھائی دروازے کی طرف بھاگے، لیکن تب تک درزی گھوڑے پر سوار ہو کر گھر سے بہت دور نکل چکا تھا۔ دونوں بھائی زور سے چلانے لگے، درزی صاحب اماں نے آپ کو سلام کہا ہے، جلدی واپس آئیے، آج آپ ہمارے گھر دعوت پر آئیے، ہم بیٹھک کا دروازہ کھول رہے ہیں۔ لیکن دور سے ہوا کے ساتھ جواب آیا، اپنی اماں اور ابا کو میرا سلام دینا، کسی اور وقت ملنے آؤں گا۔ دونوں بھائی دوڑتے ہوئے ماں کے پاس آئے اور سب کچھ ماں کو بتا دیا۔
بولے درزی صاحب نے تمہیں اور ابا کو سلام کہا ہے، وہ گھوڑے پر سوار ہو کر اس طرف جا رہے ہیں، جلدی آؤ ماں انہیں دیکھو گی، جلدی کرو اور کھڑکی سے دیکھ لو، جلدی آؤ ماں، اگر دیر کرو گی تو انہیں پھر دیکھ نہیں پاؤ گی۔ درزی صاحب کتنے خوبصورت لگتے ہیں۔ ان کی ماں نے بچوں کی بات سن کر کھڑکی کے پاس آ کر کھڑی ہوئی اور باہر کی طرف دیکھا۔ انہوں نے دیکھا کہ ایک طلسمی شخص نظر آیا۔ وہ بہت ہی تیزی سے اڑتے جا رہے تھے اور ان کے شریر کی چمک چاروں طرف پھیل رہی تھی۔ ان کی روشنی سورج کی کرنوں کو بھی پھیکا کر رہی تھی۔ ماں حیران ہو کر یہ سب کو دیکھ رہی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ اتنی روشنی کس کی ہو سکتی ہے۔ اچانک وہ تیز گھوڑے سمیت فوراً غائب ہو گئے۔ انہیں اب مزید نہیں دیکھا جا سکتا تھا۔ اتنے میں دونوں بھائی زور سے چلا کر بولے، اماں دیکھو، وہ رہے ابا، دور سے آ رہے ہیں۔ ماں بچوں کو لے کر اندر کمرے میں لے گئی اور ان کے شریر پر نئے کپڑے پہنانے لگی۔ اس کی آنکھوں سے خوشی کے آنسو بہہ رہے تھے۔ دونوں بھائیوں نے حیرانی سے پوچھا، اماں تم کیوں رو رہی ہو؟ ماں نے کہا، بیٹا میں کیوں رہوں، یہ بات آپ کو سمجھ نہیں آئے گی، ابھی آپ بہت چھوٹے ہیں، یہ تم ابھی نہیں سمجھو گے، تمہاری عمر ابھی اتنی نہیں ہوئی ہے، لیکن آج سے یہ بات یاد رکھنا، ایک پل کے لیے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو بھولنا مت۔ اللہ کو ہمیشہ یاد رکھنا۔ جو ہمیشہ اللہ کو یاد رکھتا ہے وہ کبھی بھی مصیبت میں نہیں پڑے گا۔ اگر تم اس چھوٹی سی بات کو ہمیشہ اپنے دل میں بسا لو گے اور زندگی بھر اللہ کو نہیں بولو گے تو دیکھو گے کہ اللہ ہمیشہ تمہاری مدد کرے گا۔ وہ کبھی تمہیں پریشانی میں مبتلا نہیں کرے گا، وہ کبھی تمہارا ساتھ نہیں چھوڑے گا۔ ماں اپنے بچوں کو یہی نصیحت دے رہی تھی اور ساتھ ہی ساتھ انہیں نئے کپڑے پہنا رہی تھی۔ جب بچوں کو سجانے کا کام پورا ہو گیا تو ماں نے سرمے کا ڈبہ لے کر چھوٹے بیٹے کی آنکھوں میں سرما لگانا شروع کر دیا۔ اچانک دروازے کے باہر سے آواز آئی، السلام علیکم یا فاطمہ الزہرا۔ اندر سے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا، وعلیکم السلام یا علی۔ چھوٹا بیٹا دوڑ کر باہر گیا اور چلانے لگا، ابا آگے، ابا آگے۔ بڑا بیٹا باہر جانے ہی والا تھا، لیکن ماں نے اسے روک لیا کیونکہ اس کی آنکھوں میں سرما لگانا ابھی باقی تھا۔ ماں تھوڑے غصے میں بولی، بیٹھو پہلے سرما لگ جانے دو۔ اتنے میں چھوٹا بھائی اپنے ابا کا ہاتھ پکڑ کر اندر لے آیا۔ تب تک بڑے بھائی کی آنکھوں میں سرما لگایا جا چکا تھا۔ دونوں بیٹوں کو دیکھ کر ابا حیران ہو گئے اور بولے، یہ کیا، اتنے سندر کپڑے یہ کہاں سے آئے؟ پھر دونوں بھائیوں نے اپنی ماں اور ابا کو گلے لگا کر خوشی جتائی۔ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بچوں کو خاموش کراتے ہوئے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساری کہانی سنائی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو ہی یہ بات سنی فوراً سجدے میں گر گئے اور بولے، اے اللہ، تمہارے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے، تو رحمان ہے، تو رحیم ہے، ہم تیرا ہر وقت شکر ادا کرتے ہیں۔ سجدے سے اٹھ کر انہوں نے حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا، جو درزی بن کر بچوں کے لیے کپڑے لے کر آیا تھا، کیا تم انہیں پہچانتی ہو؟ کیا تم اسے جانتی ہو؟ تم نے جان لیا کہ وہ کون تھے؟ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں، لیکن ایسا لگتا ہے کہ وہ اللہ کے کسی بھیجے ہوئے فرشتے تھے، اس میں کوئی شک نہیں، حالانکہ یہ میرا ذاتی رائے ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ہاں تم نے صحیح کہا، یہ واقعی اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ وہ جو درزی بن کر آئے تھے وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ یہ سن کر حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زبان سے اچانک زور سے نکلا، اللہ اکبر، یہ کہتے ہوئے وہ بھی سجدے میں گر گئی۔ انہیں دیکھ کر حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی سجدے میں گر گئے۔ ناظرین، اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان مقدس ہستیوں کے صدقے ہماری مغفرت فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ناظرین گرامی، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ باکس میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں۔ اگلے ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔